علی دم دم حضرت خواجہ صوفی شیخ محمد یونس علی شاہ قادری الچشتی افتخاری چراغ پیر عادل مخملی پیر افیانو آپ کے سامنے روح پرور بیان فرمانے جا رہے ہیں. اس لیے میں گزارش کروں گا تمام مریدین عاشقین سے کہ وہ خاموشی کے ساتھ با ادب با احترام سمجھنے کی کوشش کریں. بس یہ سمجھ لیجئے کہ یار تو دل میں چھپا تھا مجھے معلوم نہ تھا، میں تو سوچا تھا جدا ہے مجھے معلوم نہ تھا، اور یا قدیر اللہ تیرے در سے پتہ میں پایا، کلمہ طیب میں خدا تھا مجھے معلوم نہ تھا، اور پیر عادل جو خدا وند نہ مجھ کو ملتا، پیر عادل جو خدا وند نہ مجھ کو ملتا، کلمہ طیب پیر عادل جو خدا وند نہ مجھ کو ملتا، عشق معبود میں کیا تھا مجھے معلوم نہ تھا، عشق معبود میں کیا ہے مجھے معلوم نہ تھا. بس یہ سمجھ لیجئے جستجو جس کو نہیں اس کا خدا ہوتا نہیں، اور ہو گیا جس کا خدا اس سے جدا ہوتا نہیں. زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. تو خدا کو دیوانے کہاں ڈھونڈتے ہیں، خدا کو دیوانے کہاں ڈھونڈتے ہیں، اور جہاں پیر بولے وہاں ڈھونڈتے ہیں. تو جسے محبوب بننا ہو نگاہ یار میں آئے، جسے محبوب بننا ہو نگاہ یار میں آئے، اور خدا جس کو نہ ملتا ہو وہ اس دربار میں آئے. تو ملاحظہ فرمائیے حضرت قبلہ مخملی پیر آپ کے سامنے روح پرور بیان فرمانے جا رہے ہیں. تھوڑا سامنے رکھو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. برادران ملت اسلامیہ، سجادہ نسیم داسانی پیر صاحب، جنی خلفاء اکرام، مریدین عاشقین، میرے بھائیو اور دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹائم کافی ہو چکا ہے، مختصر میں آپ کو کچھ سمجھانے کی میں کوشش کروں. جس نے غوث العظم دستگیر اور جس نے خواجہ غریب نواز بنانے کے پیچھے ایک مقصد ہے. مقصد یہی ہے کہ ان کے جانثاروں کو ان کے سینے میں جو تعلیمات آئی ہے خدا شناسی کی، ان کے جانثاروں کے سامنے وہ پیش کرنا چاہتا ہوں. بیعت تو ہونا ہے، مگر ہر کوئی نہیں جانتا ہے کہ بیعت کیوں ہونا ہے، بیعت کا مقصد کیا ہے.
कौन से इल्म की खातिर बैत है? बैत के माने सुपुर्द होना, हवाले होना। और बैत होने का असल मकसद ये है, जो मैंने समझा हूँ, खुदा पाने के लिए, खुदा समझने के लिए, उसको जानने के लिए, उसको पहचानने के लिए। कहीं जाके कुरान शरीफ में इशारा आया, जैसे कि यह दिन सिरातुल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चलाओ, सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पर चलाओ। पढ़ रहे हैं मगर उस आयत पर हम गौर भी करने कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, मकसद क्या है, कहाँ पढ़ रहे हैं? नमाज भी एक अफजल इबादत है, और उसी इबादत में हम कह रहे हैं, ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चलाओ, ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चलाओ। अहले समझदार के लिए सवाल पैदा होता है, नमाज भी एक अफजल इबादत है, और उसी इबादत में खड़े होकर क्या इल्तिजा करे कि अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चलाओ। सोचो, समझने की बात है। नमाज भी एक अफजल इबादत है, और उसी इबादत में हम क्या करें, अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चलाओ, सिरात मुस्लिम के रास्ते पर चलाओ। वो कौन सा सीधा रास्ता है जिसके लिए हम दुआ करते आ रहे हैं, जिसके लिए हम इंतजार कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, समझने की कोशिश नहीं कर रहे। समझना है तो बड़ी बात है। हम उसी रास्ते की दावत दे रहे, वो सिरात मुस्लिम का रास्ता है, जिस रास्ते पर चलने के बाद जिस परवरदिगार आलम की तुम इबादत कर रहे हो, उस खुदा को जानना है, उसको पहचानना है, उसको अपना बनाना है, फिर जाना है। इसी का नाम है सिरात मुस्लिम। खुदा को जानना है तो हदीस में आया है, मन नरफ नफ्सहू फक़द रब रब्बहू। क्या बात है। जिसने पहचाना अपने नफ्स को, उसने पहचाना रब को। सुभान अल्लाह। जिसने पहचाना खुद को, उसने पहचाना खुदा को। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, लोग खुदा खुदा कर रहे हैं, मगर खुदा को नहीं समझे ना। सुभान अल्लाह। तो खुदा खुदा करने वालों को खुदा भी मौका देता है। अब तक तूने मेरी इबादत किया, रियाजत किया, नमाज पढ़ा, रोजा रखा, हज किया, सब कुछ किया, अभी तू मुझे जान ले, मुझे पहचान ले, मुझे अपना बना ले। मैं तुझे अपना बनाना चाहता हूँ। ये परवरदिगार आलम का स्टैंडिंग तस्वर है। जानना, पहचानना, पाना, फिर जाना, इसी का नाम है सिरात मुस्तकीम। सुभान अल्लाह। यही तालीमात पिराने पीर गौसुल आजम दस्तगीर और ख्वाजा करीम नवाज अता रसूल हिंदल मदी के सीने में आई। सुभान अल्लाह। उनके नाम की नजर नियाज करे, मगर वो कौन सी तालीमात उनके सीने में आई, कसम खुदा की जो तालीमात उनके जो सीने में आई, उसी तालीमात के बदौलत अल्लाह ने आपको अपना दोस्त बना क्या दिया, बात है। हक वली बना दिया, हिंदल वली बना दिया। सुभान अल्लाह। बहुत खूब। खुदा शनासी की तालीमात, खुदा को जानने की, खुदा को पहचानने की, और खुदा को अपना बनाने की। इसी तालीमात की खातिर पिराने पीर गौसुल आजम दस्तगीर 13 मुर्शिदे के हाथ पर तालिब बने। हालांकि मादर जात वली थे, माँ पेट के वली थे, कुछ जरूरत नहीं थी, फिर भी खुदा को जानने के लिए, खुदा को पहचानने के लिए, उसको अपना बनाने के लिए किसी के हाथों पर बैत होना पड़ा, किसी कामिल फकीर के हाथ पर बैत होना पड़ा। जब तलाश में निकले, किसने कह दिया वहां पे कामिल फकीर है, उनके पास गए तो उनको जाने के बाद में ला इलाहा का जिक्र मिला। कई दिन तालीम तरबियत पाने के बाद में सरकार गौस पाक अपने पीरों से मुखातिब कह रहे, मुझे जो चाहिए वो आपके पास नहीं है, मैं मेरे खुदा को जानना चाहता हूँ, पहचानना चाहता हूँ। तो पीरो मुर्शिद कहते थे ये तो तालीमत मेरे पास नहीं है। फिर आगे जाते थे, आगे गए तो अल्लाह का जिक्र मिला, कहीं पर नमाज के बाद ये पढ़ो का जिक्र मिला। फिर कई दिन तालीम तरबियत पाने के बाद मैं तो मेरे खुदा को जानना चाहता हूँ, पहचानना चाहता हूँ। तो हर पीरो मुर्शिद ने कहा ये तो तालीमत हमारे नजदीक नहीं है। किसी ने कह दिया अगर आपको मिल जाए तो हमें भी खबर देना।
आखिरकार जाकर 14 मुर्शिद मुबारक अबू सईद मखज़नी रज़ी अल्लाह आपको मुकम्मल खुदा शनासी का इल्म मिला, खुदा को जानने का, पहचानने का और अपना बनाने का इल्म मिला। वो समझ मेरी जिस समझ से खुदा क्या है समझ में आया। सुभान अल्लाह। तब उन्होंने अपने 13 मुर्शिदों को दावत दिए। मुझे जिसकी तलाश थी, जिस इल्म की तलाश थी, वो मुझे मिल गया। सुभान अल्लाह। तो लोग कहने नाने, वो पीर साहब कहने लगे कि हमें भी आता कीजिए। बोले पर्दे की जरूरत है, बैत की जरूरत है। बैत में लेकर खुदा शनासी के इल्म से आपको आरास्ता पिरास्ता किया गया, तो खुश होकर नजरान में क्या देते, आज से तुम हमारे क्या बात। पीरों के पीर। सुभान तो अल्लाह। पिराने पीर गौसुल आजम के रुमाल से लगाया। तो कहने का मतलब ऐसा है, कुरान में आया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू व आमिनू बिल्लाहि रसूली, सुभान अल्लाह। ऐ ईमान वालो, ईमान लाओ अल्लाह पर, उसके रसूल पर। देखो हम पढ़ रहे कुरान, उसकी गहराई में जाकर सोचने की कोशिश नहीं कर रहे। इसका मतलब क्या है, मफहूम क्या है, मकसद क्या है। ये अल्लाह हमें या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, ईमान लाओ अल्लाह पर, उसके रसूल पर। सुभान ऐ ईमान वालो, सोचने की बात है, गौर फिक्र करने। ईमान वाले की तरफ मुखातिब हो रहे हैं, ईमान लाओ अल्लाह पर, उसके रसूल पर। फिर ये कौन सा ईमान है, और जिसकी दावत दी जाए वो कौन सा ईमान है। क्या बात है। सुभान अल्लाह। समझने की बात है। हम लोग खुश नसीब है, परवरदिगार आलम का बहुत बड़ा एहसान अजीम है जो हमें मोहम्मद उम्मत के पैदा किया। आज से 1400 साल, पौने 1400 साल सरकार दो जनसम ने जो कहा था, आज हमें नजर आता। आपने फरमाया था 14 सदी के आखिरी हिस्से में 73 फिरके हो गए, 72 नारी एक नूरी, 72 फिरके जन्नत में हो गए और एक फिरका नूरी जो जन्नती होगा। आज हमें नजर आ रहा है, हर कोई फिरका दावा कर रहा है कि हम सही है, हम ईमान वाले हैं। ये सबको दावत दी जा रही, अरे ईमान वालो, ईमान लाओ अल्लाह पर, उसके रसूल पर। अभी इनके ईमान को तोड़ेंगे। इनका ईमान क्या है, इन्होंने सुनकर ईमान लाया है, पढ़कर ईमान लाया है। किसी ने कह दिया अल्लाह है, इन्होंने भी कह दिया अल्लाह है। अभी दावत दी जा रही, समझ कर ईमान लाओ, जान कर ईमान लाओ, पहचान कर ईमान लाओ और अपना बना कर ईमान लाओ। सुभान अल्लाह। ये इल्म की खातिर बैत होना है। ये इल्म जहां मिलेगा वहां पे बैत हो जाओ। सुभान अल्लाह। क्या हम पर फर्ज है नहीं, वो हमारा मालिक हकीकी, उसी के दुनिया में हम रहते, उसी की जमीन पर बैठे, उसी के छत के नीचे बैठे, उसी का खा रहे। तो क्या ये हम पर फर्ज नहीं अपने मालिक की हकीकत को जानना? बहुत। ये हम पर फर्ज है नहीं। एक अदना जानवर, एक बुजुर्ग ने कहा सुभान अल्लाह। कुत्ते की मिसाल देकर, क्योंकि बुजुर्गों के कलाम बंद कलाम होते, कहते हैं कुत्ते के अंदर 40 खसलतें, उसमें एक ऐसी खसलत है अगर इंसान के अंदर आ जाए तो अल्लाह उसको अपना दोस्त बना क्या देगा। बात है। सुभान अल्लाह। आगे खुलासा नहीं किए वो कौन सी खसलत है। आज तुम पर गौसूल वरा का करम होना, क्योंकि ये उनकी मजलिस है, ये उनकी सीने की तालीम आपके पेश नजर रखना चाहते हैं। वो कौन सी खसलत है, वो अपने मालिक को पहचान लेता है, वो अपने मालिक को पहचान लेता है। और हम दावा कर रहे हैं अशरफुल मखलूकात का, हम दावा कर रहे हैं इंसान का, फिर हम नहीं सुभान अल्लाह। मान क्या माने रखता है। हम पर फर्ज है नहीं, खुदा को जानना है, उसको पहचानना है, उसको अपना बनाना है, फिर जाना है। इसी का नाम है सिरात मुस्तकीम। ये तालीमत की खातिर बैत होना, असल बैत का मकसद ये है, ये जहां पे भी मिले वहां पे बैत हो जाओ, सुभान अल्लाह। ताकि तुम्हारा हकीकी मालिक तुम्हारे समझ में आए। जानना जरूरी है। अरे ये तो अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए जिन्नो मलाइक को बनाया था, हजरत इंसान को बनाने का क्या मकसद है, कौन जानता है? जानना जरूरी नहीं। अरे रात दिन इबादत करने के बावजूद भी वो मालिक की हकीकी क्या है समझ में नहीं आया। सुभान अल्लाह। वो कुछ काम धंधा नहीं करते थे, सिर्फ इबादत करते थे, सिर्फ इबादत करते थे। मगर रात दिन इबादत करने के बावजूद भी वो जाते ग्रामी क्या है समझ में नहीं आया। अगर समझ में आता तो हजरत इंसान को बनाने का ख्याल में नहीं आता। ये भी एक मकसद है हजरत इंसान को बनाने का। क्यों बनाया?
تمہیں بنانے کا مقصد کیا ہے؟ جاننا ضروری نہیں، ہم پر فرض ہے نہیں، وہ ہمارا مالک حقیقی، ہمیں جاننا ضروری ہے۔ سبحان اللہ۔ تمہاری عبادتوں کا وہ محتاج نہیں، البتہ ہم اس کے محتاج ہیں۔ ہمیں کرنا ہے، ہم سے وہ راضی ہو جائے، خوش ہوئے، مہربان ہو جائے۔ سبحان اللہ۔ پروردگار عالم ہر پل بندے کا بھلا سوچتا ہے، کرم کرنا چاہتا ہے، رحم کرنا چاہتا ہے، بگڑی بنانا چاہتا ہے، تمہارے چہرے پہ ہنسی دیکھنا چاہتا ہے، خوشی دیکھنا چاہتا ہے، تمہیں کامیابی دینا چاہتا ہے۔ یہ پروردگار عالم کا سٹینڈنگ تصور ہے۔ اللہ نے تو بندے کے مقام کو جان لیا، مگر بندے نے اس کے مقام کو نہیں جاننے کے ناطے بندہ پریشان ہے، اور سمجھانے کے لیے کسی رہبر اور رہنما کو آگے کیا، کسی پیر کے ذات کو آگے کیا۔ ایسا کیوں سوچتا ہے؟ بندے کے بارے میں بھلا کیوں سوچتا ہے؟ ایسی بندے نے کیا اچھا دیکھے تو بندے کا بھلا سوچتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہر کوئی بات ہر کوئی کتاب میں نہیں مل سکتی ہے۔ خدا شناسی کا علم سینہ بسینہ علم آیا، سبحان اللہ۔ سینہ بسینہ علم آیا، شریعت عام ہے اور طریقت خاص ہے۔ تو یہاں سمجھنے کی بات ہے، ایسا کیوں سوچتا ہے؟ میں آپ کو اپنا مقام بتانا چاہتا ہوں کہ تمہارا مقام اللہ کے نزدیک کیا ہے۔ ارے اللہ کو اللہ کس نے کہا؟ آپ نے کہا۔ تعریف کون کر رہا ہے؟ آپ کر رہے۔ اس کی عبادت کون کر رہا ہے؟ آپ کر رہے ہیں، بندہ ہی کر رہا ہے۔ عالم الغیب ہوا رحمان الرحیم، وہ کائنات کا مالک غیب میں تھا، مندر یہاں پر کس نے لایا؟ بندے نے لایا۔ اللہ کیا ہے کس نے سمجھایا؟ بندے نے سمجھا۔ وہ قدرت والا ہے، سبحان اللہ۔ کس نے کہا؟ بندے نے کہا۔ اس لیے وہ بندے کا ہر پر بھلا سوچتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یو آر دا انٹروڈکشن، آپ اس کی تعریف کرنے والے ہو۔ جب اس کی تعریف کرنے والے کیوں نہیں آپ کا بھلا سوچیں گے؟ سبحان اللہ۔ آپ کا بھلا سوچتا ہے، پازیٹیو سوچ رہا ہے، آپ نیگیٹو سوچ رہے ہیں، آپ نیگیٹو سوچ رہے ہیں۔ لوگ خدا کو کہیں اور ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی حرم میں ڈھونڈ رہا ہے، کوئی صنم میں ڈھونڈ رہا ہے، کوئی مندر میں ڈھونڈ رہا ہے، کوئی مسجد میں ڈھونڈ رہا ہے۔ ہم خدا کو خود میں ڈھونڈ رہے ہیں، اپنے مرضی سے نہیں ہوگا۔ قرآن میں اللہ پتہ بتا رہا ہے، ان اللہ علی کل شیء محیط، میں ہر شے میں ہوں، ہر شے میرے گھیرے میں۔ وفی انفسکم افلا تبصرون، کیا تم نہیں دیکھتا میں تیرے نفسوں میں موجود ہوں، تیرے ذرے ذرے میں میرا مقام ہے، تیرے سانسوں میں میرا مقام ہے، تیرے خیال میں میرا، ایسے کئی معنی نکلتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ میں نوکربا من حبل الورید، میں تمہارے دھڑکتے ہوئے شرک سے بھی کہوں قریب ہوں۔ واو معکم اینما کنتم، تم جہاں کہیں بھی ہو میں تمہارے ہمراہ ہوں، تمہارے ساتھ ہوں۔ یہ ساری آیتیں اس بات کی گواہی دے رہی کہ وہ خدا ہم سے جدا نہیں، ہم اس سے جدا نہیں۔ پھر اللہ کے رسول سے ہم سے پوچھا گیا اللہ کہاں رہتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اللہ مومنوں کے دل میں رہتا ہے۔ اور خوش نصیب ہے آپ لوگوں کو مومن بنایا گیا۔ سب کے دل میں رہنا وہ پسند نہیں کرتا ہے، مومن کے دل میں رہنا پسند کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ سبحان۔ تو یہ آیتوں سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ وہ خدا ہم سے جدا نہیں، ہم اس سے جدا نہیں۔ سبحان اللہ۔ اور ابھی تھوڑی دیر پہلے تم پر غسل ورا کا کرم ہو گیا، کاکسار کو آگے کر کے سمجھانے کے لگا ہے کہ وہ پروردگار عالم بندے کا بھلا سوچتا ہے، کرم کرنا چاہتا ہے، رحم کرنا چاہتا ہے۔ تو اس سے معلوم پڑا ہمیں کامیابی کامرانی دینے والا خدا وہ ہم سے جدا نہیں، ہم اس سے جدا نہیں۔ سبحان اللہ۔ وہ ہماری نیتوں کا جاننے والا ہے۔ ابھی بھی سمجھ میں آیا کہ وہ بھلا سوچتا ہے، تو کیوں ہم پازیٹیو نگیٹو کیوں سوچنے کا؟ نہیں، یہ تصور بنا دو، قسم خدا کی اللہ اللہ بیڑا پار ہوگا۔ مجھے کامیابی کامران دینا خدا وہ میرے ہمراہ ہے، وہ میرے ہمراہ ہے، اور وہ بندوں کا ہر پر بھلا سوچتا ہے۔ سبحان اللہ۔ سبحان میں کامیاب ہوگا، میں کامیاب ہوگا، میں کامیاب ہوگا، اس لیے کہ کامیابی کامران دینا اور خدا میرے ہمراہ ہے۔ یہ سب ایمان والوں کے لیے، مومنوں کے لیے ہے۔
ایمان کے بارے میں حدیث میں آیا اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. آپ لوگ زبان سے کلمے کی ادائیگی کریں، اقرار باللسان میں ہو، دو ہونٹ ایک زبان، جب تک کا زبان چلتی رہیں گی تب تک کا پڑھتے رہوں گے. زبان بند ہونے کے بعد کیسا بند کرو گے، کیسا پڑھو گے؟ تو یہاں پہ تصدیق بالقلب کرایا جاتا ہے، دل کی زبان سے کلمے کی ادائیگی کرنے کی بات ہے. طریقت میں وہ طریقہ آیا ہے، سبحان اللہ. کیا صرف زبان کا وہ مالک ہے؟ جبکہ وہ ذرے ذرے کا مالک ہے تو ذرے ذرے میں اس کی یاد نہیں ہونا. تو طریقت میں وہ طریقہ آیا ہے، ہمارے نزدیک وہ طریقہ آیا ہے. ہم کلمے کی دعوت دے رہے، زبان سے پڑھ رہے، اقرار باللسان ہے، یہاں دل کی زبان سے کلمے کی ادائیگی کرنے کی بات ہے. تصدیق بالقلب ہم کراتے ہیں، ذرے ذرے سے اس کے صدائے آنا چاہیے کیونکہ وہ ذرے ذرے کا مالک ہے. اور دوسری بات، دل سے اس لیے پڑھنا ہے، دل میں اس لیے اس کی یاد کرنا ہے. دل بنایا خدا نے اپنے کو رہنے کے لیے، چھوٹا سا دل ہے مگر یہ لمبی چوڑی کائنات کو بنانے والے مالک کا گھر دل ہے. زمین و آسمانوں کو بنانے والے مالک کا گھر دل ہے. چاند سورج ستاروں کو بنانے والے مالک کا گھر دل ہے. آپ کو بنایا، ہمیں بنایا، شجر بنایا، حجر بنایا، اس مالک کا گھر دل ہے. اس گھر کو آباد کرنے کی بات ہے، اس کے گھر میں اس کو یاد کرنے کی بات ہے. ہر کوئی اپنے گھر کی فکر کر رہا ہے، ہم ان سے کہہ دے جو خدا کے گھر کی فکر، جو بندہ خدا کے گھر کی فکر کرے گا، قسم خدا کی خدا اس کے گھر کی فکر دور کرے گا. ہم نے اس کے دل کے اندر دنیا کو سمیٹ کر رکھا ہے. دنیا کا ذکر ہو رہا ہے، فنا کا ذکر ہو رہا ہے، بال بچوں کا ذکر ہو رہا ہے، فکر کا ذکر ہو رہا ہے، کاروبار کا ذکر، ساری باتیں دل میں آ رہی ہیں. تو بھلے بتا اس بندے پر کیسی اس کی رحمت ہوگی. یہ سب کی نفی کرا کر اس کا ذکر بجانا بڑی بات ہے. تیرے ذکر سے ہر ذکر منسوب ہوتا ہے. دل میں اگر اللہ رسول کی یاد چلتے رہیں گے تو دنیا کی ذکر کی نفی ہو جائیں گے، اور خالص صرف اللہ رسول کا ذکر باقی رہے گا. تب خدا سوچنے پر آمادہ ہوگا کہ میرا بندہ میرے گھر میں صرف مجھے یاد کر رہا ہے، تو کیوں نہیں میں اس کو یاد کروں. تو اس کے بارے میں قرآن میں آیا، اے بندے تم میرا ذکر کر تو میں تیرا ذکر کروں گا. فاذکرونی اذکرکم، اے بندے تم میرا ذکر کر تو میں تیرا ذکر کروں گا. تم صرف قرآن پڑھ رہے، سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی کوشش نہیں کرے. تم میرا ذکر کر تو میں تیرا ذکر کروں گا. اس لیے ہم کہتے ہیں مومنوں سے، بندے کے دل کے بہر وہ خدا کی نظر ہے. ہم 2 منٹ چاہتے ہیں، 2 منٹ ذرا اس کو دل میں یاد کر کے جاؤ. 2 منٹ ہر چیز کی یاد آ رہی، خیال آ رہا ہے، کھانے کا، پینے کا، کپڑے کا، کام کا، دھندے کا، اس کے ذکر کا خیال آئے گا، اس کی یاد آئی کیا؟ اور اس کو تم یاد کریں گے تو تمہیں یاد کرے گا. فاذکرونی اذکرکم، اے بندے تم میرا ذکر کر تو میں تیرا ذکر کروں گا. کہاں کرے گا؟ ارے جس کام کے لیے جا رہے ہو، جس بندے کے بعد اس کے دل میں ڈال دیں گا، کہہ دیں گا کہ میرا ذاکر مجھے دل سے یاد کرنے والا تیرے بعد اس کا کام کر. جب تک اللہ دل میں ڈالتا نہیں کام ہوتا نہیں، کیونکہ سب کے دلوں پر اس کی حکمت چلتی ہے. آگے کہہ رہا ہے وَاشْكُرْ لِي وَلَا تَكْفُرْ، میری ناشکری نہ کر، میں تیری چرچا کروں گا. میرا شکر بجا لا. لوگ ذکر کر رہے، شکر بجا لانے سے کوسوں دور ہے. ارے زبان سے اس کو یاد کرنا ذکر ہوتا ہے، اور دل کی زبان سے اس کو یاد کرنا ذکر بھی ہوتا ہے، شکر بھی ہوتا ہے. کچھ لمحہ دل میں یاد کر دو. وَلَا تَكْفُرْ، بندے کو نفس لگا ہوا ہے، زندگی لگی ہوئی ہے، کہیں لوگوں کے پاس جانا ہوتا ہے. تم جہاں جہاں جاؤں گے، جن جن لوگوں کے پاس جاؤں گے، ان لوگوں کے دلوں کے اندر میں ڈال دوں گا کہ میرا ذاکر مجھے دل سے یاد کرنے والا تیرے بازار ہے، اس کا کام کر. پڑھ رہے ہیں ہم، پریکٹیکل میں نہ آ رہے. قرآن میں بندے کے حق میں اللہ جیسا کہہ رہا ہے ایسا ہو رہا نہیں، دیکھنا پڑے گا. آج صرف سوچے سمجھے بول رہے، اس کی مرضی کو پتہ بھی نہیں ثابت نہیں کر سکتے. یہاں تو تصدیق کرایا جاتا ہے، یہاں تو ثابت کرایا جائے گا، یہاں عمل کے میدان میں لایا جاتا ہے. ہمارے خانقاہوں میں قرآن کو سمجھایا جاتا ہے، حدیثوں کو سمجھایا جاتا ہے، اور جو عمل پیرا ہو جاتا ہے اس کو رزلٹ ملتا ہے، تب جا کے وہ ماننے کو لگتا ہے. وہ ہے حقیقت میں ایمان والا. اللہ اکبر تو بول رہے، اللہ بہت بڑا ہے، سمجھ کر بول رہے، سمجھ کر بول رہے کیا نہیں؟ قرآن میں آیا، اللہ کے رسول نے کہا اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے.
समझ कर बोल रहे क्या? बात है, सुभान अल्लाह, लफ्जों में लिखा हुआ पढ़ रहे, समझे क्या? वो जाते गिरामी को बहुत सुभान अल्लाह, आपको सबूत देना पड़ेगा, बड़ा होने का सबूत देना पड़ेगा। हक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जबान से बोले बोल के नहीं चलता। यहाँ तस्दीक अनपढ़ गवार जाहिल को भी समझना न मांगता है, क्योंकि वो सबका खुदा है। हक है, क्या बात है, दावा तो करे फिर दलील लेना पड़ेगी। कह तो रहे अल्लाह बहुत बड़ा है, और बंदा इतना आगे जगो अपने आप कुछ बड़ा समझ रहा है। अल्लाहु अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है। सुभान अल्लाह, इसलिए बड़ा है कि जमीन और आसमानों को उसने बनाया, चांद सूरज सितारों को उसने बनाया, आपको बनाया, हमें बनाया, शजर बनाया, आजम बनाया। उसका कोई हिस्सा नहीं हो ही नहीं सकता, उसका कोई मिस्र हो ही नहीं सकता, इसलिए वो बड़ा है। बहुत सुभान अल्लाह, दूसरी बात है, और बड़ा होने का सबूत ये है, अल्लाह बनाता नजर नहीं आता है। ओ क्या बात, जमीन और आसमानों को कब बना किसने देखा क्या क्या? बात? चांद सूरज सितारों को कब बना? करीब की मिसाल ले लो, अरे तुमको भी माँ के क्या पेट में बात, कब बना सुभान अल्लाह, किसने देखा क्या? बहुत अल्लाह बनाता नजर नहीं आता, बंदा बनाता नजर आता। मैंने दुकान बनाया, मकान बनाया, ये सब नजर आता सुभान है। अल्लाह। देयर इज अ वाट डिफरेंस बिटवीन अल्लाह और बंदा, बहुत बहुत फर्क है इसमें। हमारे खानकाह में उस जाते गिरामी को समझाया जाता है, ला यकबल्लाहु इबादतुल अब्दा कुल्लहा मारिफतुल्लाह ताला, नहीं कबूल करता उस बंदे की क्या बात इबादत है? जब तक वो ना जाने अपने माबूद को। क्या जान रहे हो? इबादत कर रहे, करने के बावजूद भी रायगा जा सकती है। जैसे कि एक छोटी सी मिसाल दो, नमाज झुकना सिखाती है। झुकने से मिराद अजीजी इंतसारी खाकसारी नमी आना, सुभान अल्लाह, अकड़ घमंड तकब्बुर की नफी होना। हर इबादत के पीछे एक मकसद है, बंदे में जो खामियां है वो निकल जाना और बंदा सही सिरात मुस्तकीम में चलना। सुभान अल्लाह, यहाँ नाच कर रहे, अपनी इबादत पे हर कोई नाच कर रहा है। अरे नाच तो जिसकी इबादत करे उस खुदा पर करना है। हक है, सुभान अल्लाह, तो मैं नमाजी, मैं हाजी, मैं पता क्या नहीं, बात है, हक है, सुभान सीला यहाँ मिलेगा, आखिरत में कुछ नहीं क्या मिलेगा। बात है, हम बचाने के लिए आए, उसकी इबादत का सीला देना चाहते। एक हाजी साहब का तस्वर है तो मैं कुछ हाजी बने। हर कोई हज को नहीं जा सकते, फजल रब्बी है। सुभान अल्लाह, अगर उसका ये तस्वर बन गया कि मुझे कोई हाजी समझे या हाजी बोले, कसम खुदा की राय गया, सुभान अल्लाह, बल्कि उसको अपनी नफी करना पड़ेगा। मैं खुश नसीब हूं, मैं क्या कर सकता हूं, मेरी क्या औकात है, ये मेरे परवरदिगार आलम का एहसान अजीम है जो मैं वहां तक उसने, वरना मेरी क्या औकात है मैं वहां तक पहुंच सकूं। मैं दुआ गोर होऊंगा कि परवरदिगार आलम हर कलमा को हज नसीब करे। अगर ये तस्वर बना रहा है तो अल्लाह बेड़ा पार है, अल्लाह बेड़ा पार है। हम इबादत में इजाफा करना चाहते हैं। आज आप लोग नमाज पढ़े, अल्लाहू अकबर बोलते का दुकान में मकान में खा जाता है। क्या बात है, सुभान अल्लाह, गौर फिक्र करना, क्या बात, क्योंकि अल्लाह ने इंसान को पैदा किया तो साथ में शैतान को भी रखा है, सुभान और उसने अल्लाह से वादा किया, एग्रीमेंट हो चुका है। जो बंदा तेरा बन करेगा, तेरा हो करेगा, उस पर तेरी हुकूमत चलेगी, और तेरे से जो हट करेगा उस पर मेरी क्या हुकूमत बात है, चलेगी। सुभान अल्लाह, वो वसवसे डालता है, वही इबादत में हमें खलल डालता है, वही हमारे होने वाले कामों में रुकावटें डालता है। उस पर काबू पाने की बात है। क्या बात है, सुभान अल्लाह, हक है, वो हमारे सिलसिले में तालीमत आई है, नफ्स पर काबू क्या पाना। बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सरकार पीर आदिल का एक शेर है, मजा तो जब है कि नफ्स खुद बोले कि मुझे दुनिया से नफरत क्या होगी। बात है, जरा अंदाजा लगाओ क्या मेरे पीर मुर्शिद का मुकाम है। मजा तो जब है कि नफ्स खुद बोले कि मुझे दुनिया से नफरत होगी। क्या बात है, क्या अंदाज है। तरीकत में वो तरीका आया, हम वो तरीका देना, शैतान को हटाकर उसकी जरा इबादत करके देखो, कुरान पढ़ के देखो, कुरान समझ में आएगा। सुभान अल्लाह, इसके लिए बैत है। ये नजर नियाज करने के पीछे यही मकसद है कि गौस के चाहने वाले कम से कम नजर नियाज के बहाने, हिले बहाने यहाँ आएंगे तो उनके जान इशारों के सामने उनके सीने में जो इल्म आया वो हमें पेश करना है। यही इल्म गौसुल वरा रहमतुल्लाह के सीने में आया, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह के सीने में आया, वही उनके जान इशारों को ये पैगाम मुसल्लम पहुँचा जाते। मेरी दुआ है परवरदिगार आलम गौसुल वरा के सदक़े में, ख्वाजा गरीब नवाज के सदक़े में, या पीर अहमद, हाजिर मंजिल में जो भी हजरत शामिल है, अल्लाह हम सब के दिली मुरादों को पूरी करे, ईमान की दौलत से नवाजे, हम सबको नमाजी और गाजी बनाए। आमीन,
سلسلے کے جمی اولیاء کرام کے صدقے میں ہم سب کے دلی مرادوں کو پوری کر رہے ہیں. آمین. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد بن سلیم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین کانوا یتقون. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. شروع کرو. مذنب باشد گر تمام امتت مجنب چمل نباشد گر تمام مدد. رحم کن بر حالما یا رحمت للعالمین. رسول اللہ آپ کے جلووں میں وہ رانائی ہے. یا رسول اللہ آپ کے جلووں میں وہ رانائی ہے. دیکھنے پر بھی میری آنکھ تمنائی ہے. حق تعالیٰ بھی کریم اور محمد بھی کریم. حق تعالیٰ بھی کریم اور محمد بھی کریم. دو کریموں میں گناہگار کی بنائی ہے. دو بولنات کیسے تم مختار کائنات ہیں جو چاہو مانگ لو. مختار کائنات ہیں جو چاہو مانگ لو. جو چاہو مانگ لو. جو چاہو کملی والے نبی سے جو چاہو. کملی والے نبی سے جو چاہو. مختار کائنات ہے جو چاہو مانگ لو. مختار کائنات ہے جو چاہو مانگ لو. مختار کائنات ہے جو چاہو مانگ لو. اور آقا میرے حیات ہے. آقا میرے حیات ہے. جو چاہو مانگ لو. چاہو مانگ لو. اور آقا میرے حیات ہے. آقا میرے حیات ہے. جو چاہو مانگ لو. آقا میرے حیات ہے. جو چاہو مانگ لو. جو چاہو مانگ لو. جو چاہو میرے آقا نبی سے دنیا میں سبھی آئے مکرم بن کر. یوں تو دنیا میں سبھی آئے مکرم بن کر. یوں تو دنیا میں سبھی آئے مکرم بن کر. یوں تو دنیا میں سبھی آئے مکرم بن کر. کوئی آیا نہ مگر رحمت عالم بن کر. محمد مختار کائنات ہے. دیکھو جو چاہو مانگ لو. جو چاہو مانگ لو.
सभी आए मुकर्रम बनकर, यूं तो दुनिया में सभी आए मुकर्रम बनकर, कोई आया न मगर रहमत आलम बनकर, मोहम्मद मुख्तार कायनात। देखो जो चाहो मान लो, ओ कमली वाले नबी से, ओ मेरे आका नबी से, ओ मेरे आका नबी से जो चाहो मांग लो। फैज़ का दरिया है, तू रहमती रहमत है, तू फैज़ का दरिया है, तू रहमती रहमत है, तू फैज़ का दरिया है, तू रहमती रहमत है, तू फैज़ का दरिया है, तू रहमती रहमत है। जो कुछ भी मिला मुझको, अरे सब तेरी बदौलत है मुख्तार कायनात। अरे जो चाहो मांग लो, जो चाहो मांग लो, जो चाहो मांग लो, जो चाहो मांग लो तू रहमती रहमत है, तू फैज़ का दरिया है, तू रहमती रहमत है, देखो तू फैज़ का दरिया है, तू रहमती रहमत है। तू फैज़ का दरिया है, तू रहमती रहमत है, जो कुछ भी मिला मुझको, अरे सब तेरी बदौलत है। मुख्तार कायनात। अरे जो चाहो मांग लो, ओ जो चाहो मांग लो, जो चाहो मांग लो, ओ जो चाहो मांग लो, जो चाहो मांग लो, जो चाहो मांग लो, जो चाहो मांग लो, चाहो मांग लो। फैज़ का दरिया है, तू रहमती रहमत है, तू फैज़ का दरिया है, तू रहमती रहमत है, जो कुछ भी मिला मुझको सब तेरी बदौलत है, सब तेरी बदौलत है। अब दिल के बहलने की बस एक ही सूरत है, अब दिल के बहलने की बस एक ही सूरत है। अरे तुम हंस के जरा कह दो हाँ तुझसे मोहब्बत है, तुम हंस के जरा कह दो हाँ तुझसे मोहब्बत है। अरे ये सच है कि मैं क्या हूँ, क्या मेरी हकीकत है, ये सच है कि मैं क्या हूँ, क्या मेरी हकीकत है। हाँ कतरा ही सही लेकिन अरे दरिया से तो निस्बत है मुख्तार कायनात। जो चाहो मांग लो, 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 जो चाहो मांग। ये सच है कि मैं क्या हूँ, क्या मेरी हकीकत है, ये सच है कि मैं क्या हूँ, क्या मेरी हकीकत है। भाई कतरा ही सही लेकिन अरे दरिया से तो निस्बत है मुख्तार कायनात। जो चाहो मांग लो, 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 जो चाहो मांग लो। मुख्तार कायनात है, जो चाहो मांग लो, अरे मुख्तार कायनात है, जो चाहो मांग लो, मुख्तार कायनात है, जो चाहो मांग लो। और आका मेरे हयात है, आका मेरे हयात है, अरे जो चाहो मांग लो, आका मेरे हयात है, जो चाहो मांग लो, आका मेरे हयात है, जो चाहो मांग लो। उनको हमारा फैज़े रसा हक ने कर दिया, उनको हमारा फैज़े रसा हक ने कर दिया, उनको हमारा फैज़े हक ने कर दिया, उनको हमारा फैज़े रसा हक ने कर दिया।
اور کل اولیاء حیات ہیں، کل اولیاء حیات ہیں، جو چاہو مانگ لو، کل اولیاء حیات ہیں، ارے جو چاہو مانگ لو، کل اولیاء حیات ہیں، جو چاہو مانگ لو، کل اولیاء حیات ہیں، جو چاہو مانگ لو، کل اولیاء حیات جو چاہو مانگ لو، کل اولیاء حیات جو چاہو مانگ لو ارے کل اولیاء حیات ہیں، جو چاہو مانگ لو۔ بھائی آسی ہو درد مند ہو یا غم زدہ کوئی، آسی ہو درد مند ہو یا غم زدہ کوئی، آسی ہو درد مند ہو یا غم زدہ کوئی، آسی ہو درد مند ہو یا غم زدہ کوئی،